सीरतुन्नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन इकराम, आज की इस वीडियो में उन्वान 100 ऊँटों की कुर्बानी। अब्दुल मुत्तलिब को ये हुक्म उस वक्त दिया गया जब वो अपनी मिन्नत भूल चुके थे। पहले ख्वाब में उनसे कहा गया मिन्नत पूरी करो। उन्होंने एक मेंढा ज़िबह करके गरीबों को खिला दिया। फिर ख्वाब में आया उससे भी बड़ी पेश करो। उस मर्तबा उन्होंने एक बैल ज़िबह करवा दिया। ख्वाब में फिर वही यही कहा गया इससे भी बड़ी पेश करो। अब उन्होंने ऊँट ज़िबह किया। फिर ख्वाब में आया उससे भी बड़ी चीज़ पेश करो। उन्होंने पूछा इससे भी बड़ी चीज़ क्या है? तब कहा गया अपने बेटों में से किसी को ज़िबह करो जैसे कि तुमने मिन्नत मानी थी। अब उन्हें अपनी मिन्नत याद आई। अपने बेटों को जमा किया, उनसे मिन्नत का जिक्र किया। सबके सर झुक गए। कौन खुद को ज़िबह करवाता? आखिर अब्दुल्लाह बोले, अब्बा जान आप मुझे ज़िबह कर दें। ये सबसे छोटे थे, सबसे खूबसूरत थे, सबसे ज़्यादा मोहब्बत भी अब्दुल मुत्तलिब को उन्हीं से थी। लिहाजा उन्होंने करा अंदाज करने का इरादा किया। तमाम बेटों को नाम लिखकर करा डाला गया। अब्दुल्लाह का नाम निकला। अब उन्होंने छुरी ली, अब्दुल्लाह को बाजू से पकड़ा और उन्हें ज़िबह करने के लिए नीचे लिटा दिया। जो ही बाप ने बेटे को लिटाया, अब्बास से ज़ब्त ना हो सका, फ़ौरन आगे बढ़े और भाई को खींच लिया। उस वक्त ये खुद भी छोटे से थे। और इधर बाप ने अब्दुल्लाह को खींचा। उसके खींचे तानी में अब्दुल्लाह के चेहरे पर खराश भी आई। इन खराशों के निशानात मरते दम तक बाकी रहे। उस दौरान बनु मज़रूम के लोग आ गए। उन्होंने कहा आप इस तरह बेटे को ज़िबह ना करें, इसकी माँ की ज़िंदगी ख़राब हो जाएगी। आप अपने रब को राज़ी करने के लिए बेटे का फ़िदिया दें। आप सवाल ये था कि फ़िदिया क्या दिया जाए। उसकी तरकीब ये बताई गई कि एक कागज़ पर 10 ऊँटें लिखे जाएं, दूसरी पर अब्दुल्लाह का नाम लिखा जाए। अगर 10 ऊँट वाली पर्ची निकले तो 10 ऊँट कुर्बान कर दिए जाएं। अगर अब्दुल्लाह वाली पर्ची निकले तो 10 ऊँट का इजाफा कर दिया जाए। फिर 20 ऊँट वाली पर्ची और अब्दुल्लाह वाली पर्ची डाली जाए। अब अगर 20 ऊँट वाली पर्ची निकले तो 20 ऊँट कुर्बान कर दिए जाएं, वरना 10 ऊँट और बढ़ा दिए जाएं। इसी तरह 10-10 करके ऊँट बढ़ते जाए। अब्दुल मुत्तलिब ने ऐसे ही किया। 10-10 ऊँट बढ़ाते चले गए। हर बार अब्दुल्लाह का नाम निकलता चला गया, यहाँ तक कि ऊँटों की तादाद 100 तक पहुँच गई। तब कहीं जाकर ऊँट वाली पर्ची निकली। इस तरह उनकी जान के बदले 100 ऊँट कुर्बान किए गए। अब्दुल मुत्तलिब को अब पूरा इत्मीनान हो गया कि अल्लाह ताला ने अब्दुल्लाह के बदले 100 ऊँटों की कुर्बानी मंजूर कर ली। उन्होंने काबे के पास 100 ऊँट कुर्बान किए और किसी को खाने से न रोका। सब इंसान, जानवर और परिंदों ने उनको खाया। इमाम ज़हरी कहते हैं कि अब्दुल मुत्तलिब पहले आदमी हैं जिन्होंने आदमी की जान की कीमत 100 ऊँट देने का तरीका शुरू किया। इससे पहले 10 ऊँट दिए जाते थे। उसके बाद ये तरीका सारे अरब में जारी हो गया। गोया कानून बन गया कि आदमी का फ़िदिया 100 ऊँट हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने जब ये ज़िक्र आया तो आपने उस फ़िदिये की तस्दीक फरमाई, यानी फरमाया कि ये दुरुस्त है। और उसी बुनियाद पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मैं 2 ज़िबी यानी हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम और हज़रत अब्दुल्लाह की औलाद हूँ। हज़रत अब्दुल्लाह कुरैश में सबसे ज़्यादा हसीन थे। उनके चेहरा रोशन सितारों की मानिंद था। कुरैश के बहुत सी लड़कियाँ उनसे शादी करना चाहती थीं, मगर हज़रत अब्दुल्लाह की हज़रत आमिना से शादी हुई। हज़रत आमिना वहब बिन अब्दुल मुनाफ बिन ज़हरा की बेटी थीं। शादी के वक्त हज़रत अब्दुल्लाह की उम्र 18 साल थी। ये शादी के लिए अपने वालिद के साथ जा रहे थे। रास्ते में एक औरत काबे के पास बैठी नज़र आई। ये औरत बरका बिन नवाफिल की बहन थी। बरका बिन नवाफिल कुरैश के एक बड़े आलिम थे। बरका बिन नवाफिल से उनकी बहन ने सुन रखा था कि वक्त के आखिरी नबी का ज़हूर होने वाला है और उनकी निशानियों में से एक निशानी ये होगी कि उनके वालिद का चेहरे में नबूवत का नूर चमकता होगा। जो ही उसने अब्दुल्लाह को देखा, फ़ौरन उसकी जहन में ये बात आई।
اس نے سوچا ہو نہ ہو وہ شخص جو پیدا ہونے والا ہے نبی کے باپ چنانچہ اس نے کہا اگر تم مجھ سے شادی کر لو تو میں بدلے میں تمہیں اتنی ہی اونٹ دوں گی جتنے تمہاری جان کے بدلے میں ذبح کیے گئے تھے۔ اس پر انہوں نے جواب دیا میں اپنے باپ کے ساتھ ہوں، ان کی مرضی کے خلاف کچھ نہیں کر سکتا، نہ ان سے الگ ہو سکتا، اور میری والد و عزت آدمی ہیں، اپنی قوم کے سردار ہیں۔ بہرحال ان کی شادی حضرت آمنہ سے ہو گئی۔ اب قریش کی عورتوں میں نسب اور مقام کے اعتبار سے افضل تھیں۔ حضرت آمنہ حضرت عبداللہ کے گھر آ گئیں۔ آپ فرماتی ہیں جب میں ماں بننے والی ہوئی تو میرے پاس ایک شخص آیا، یعنی ایک فرشتہ انسانی شکل میں آیا۔ اس وقت میں جاگنے اور سونے کی درمیان حالت میں تھی۔ عام طور پر اس حالت کو غنود کی کہا جاتا ہے۔ اس نے مجھ سے کہا کیا تمہیں معلوم ہے کہ تم اس امت کی سردار اور نبی کی ماں بننے والی ہو؟ اس کے بعد وہ پھر اس وقت آیا جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہونے والے تھے۔ اس مرتبہ اس نے کہا جب تمہارے ہاں پیدائش ہو تو کہنا میں اس بچے کے لیے اللہ کی پناہ چاہتی ہوں ہر حسد کرنے والے کی شر اور برائی سے۔ پھر تم اس بچے کا نام محمد رکھنا، کیونکہ ان کا نام توریت میں احمد اور زمین اور آسمان والے ان کی تعریف کرتے ہیں، جبکہ قرآن میں ان کا نام محمد اور قرآن کی کتاب ہے۔ ایک روایت کے مطابق فرشتوں نے ان سے یہ کہا تم وقت کے سردار کی ماں بننے والی ہو۔ اس بچے کی نشانی یہ ہوگی کہ اس کے ساتھ ایک نور ظاہر ہوگا جس سے ملک شام اور بصر کے محلات بھر جائیں گے۔ جب وہ بچہ پیدا ہو جائے گا تو تم اس کا نام محمد رکھنا، کیونکہ توریت میں ان کا نام احمد ہے کہ آسمان اور زمین والے ان کی تعریف کرتے ہیں، اور انجیل میں ان کا نام احمد ہے کہ آسمان اور زمین والے ان کی تعریف کرتے ہیں، اور قرآن میں ان کا نام محمد ہے۔ حضرت عبداللہ کے چہرے میں جو نور چمکتا تھا شادی کے بعد وہ حضرت آمنہ کے چہرے میں آ گیا تھا۔ امام زہری فرماتے ہیں کہ حاکم نے یہ روایت بیان کی ہے، اس کو صحیح قرار دیا کہ صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا اے اللہ کے رسول ہمیں اپنے بارے میں کچھ بتائیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا میں اپنے باپ ابراہیم علیہ السلام کی دعا ہوں، اپنے بھائی عیسیٰ علیہ السلام کی بشارت ہوں اور خوشخبری ہوں۔ جب میں اپنی والدہ کے شکم میں آیا تو انہوں نے دیکھا گویا ان سے ایک نور ظاہر ہوا ہے جس سے ملک شام بصر کے محلات روشن ہو گئے۔ حضرت آمنہ نے حضرت حلیمہ سعدیہ سے فرمایا تھا میرے اس بچے کی شان نرالی ہے، یہ میرا پیٹ میں تھا تو مجھے کوئی بوجھ اور تھکن محسوس نہیں ہوئی۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام وہ آخری پیغمبر ہیں جنہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کی خوشخبری سنائی ہے۔ اس بشارت کا ذکر قرآن میں بھی ہے۔ سورہ صفا میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اور اسی طرح وہ وقت بھی قابل ذکر ہے جبکہ عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام نے فرمایا کہ اے بنی اسرائیل میں تمہارے پاس اللہ کا بھیجا ہوا آیا ہوں کہ مجھے اس سے پہلے جو توریت آ چکی ہے میں اس کی تصدیق کرنے والا ہوں، اور میرے بعد جو ایک رسول آنے والا ہے ان کا نام مبارک احمد ہوگا، میں ان کی بشارت دینے والا ہوں۔ اب چونکہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام یہ بشارت سنا چکے تھے اس لیے ہر دور کے لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کا بے چینی سے انتظار کر رہے تھے۔ ادھر آپ کی پیدائش سے بھی پہلے ہی حضرت عبداللہ انتقال کر گئے۔ سابق کتب میں آپ کی نبوت کی ایک علامت یہ بھی بتائی گئی ہے کہ آپ کی والدہ کا انتقال آپ کی ولادت سے پہلے ہو جائے گا۔ والد کا حضرت عبداللہ ایک تجارتی قافلے کے ساتھ تجارت کے لیے گئے تھے، اسی دوران بیمار ہو گئے اور وہ کمزور ہو کر واپس لوٹے۔ قافلہ مدینہ منورہ سے گزرا تو حضرت عبداللہ اپنی یعنی بنو نضار کے ہاں ٹھہرے۔ ان کی والدہ بنو نضار سے ہی تھیں، 1 ماہ تک بیمار رہے، انتقال کر گئے، انہیں یہیں دفن کر دیا
गया तजारती काफ़िला। जब हज़रत अब्दुल्लाह के बग़ैर मक्के मुकर्रमा पहुँचा और अब्दुल मुत्तलिब को पता चला कि उनके बेटे अब्दुल बीमार हो गए हैं और मदीने मुनव्वरा में अपनी ननिहाल में हैं, तो उन्होंने लाने का लिए अब्दुल मुत्तलिब ने अपने बेटे ज़ुबैर को भेजा। जब ये वहाँ पहुँचे तो अब्दुल्लाह का इंतकाल हो चुका था। मतलब ये कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में अपने वालिद की वफ़ात के चंद माह बाद तशरीफ़ लाए। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर करें। ओके बाय, टेक केयर।